अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब बख़ैर व आफ़ियत होंगे। इससे पहले हमने उर्दू की दूसरी की के कई असबाक़ पढ़े और आज सबक नंबर 9 लेकर हम हाज़िर हुए हैं और पढ़ने जा रहे हैं। उम्मीद आप लोगों से यही की जा रही है कि आप सब दिलजमाई के साथ उर्दू को पढ़ रहे होंगे और उर्दू के तईं जागरूक होंगे। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। और आपसे एक अहम गुजारिश है कि रोज़ाना का रोज़ाना सबक को याद किया करें और पढ़ें, ताकि आपकी उर्दू अच्छी हो सके और रोज़ाना पढ़ने के नतीजे में उर्दू इंशाअल्लाह आपकी अच्छी हो ही जाएगी। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बुज़ुर्गों की बड़ी इज़्ज़त करते थे और उनकी बात मान लेते थे। रिवायत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाया यानी कि बांदी, जिन्होंने आपको दूध पिलाया था, एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आईं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आईं। आपने अपनी चादर मुबारक उनके लिए बिछा दी और फरमाया, ए मादर मेहरबान, आप खूब किया कि आप तशरीफ़ लाईं, यानी बहुत बेहतर किया कि आप तशरीफ़ लाईं। फिर उनको अपनी चादर मुबारक पर बिठाया और फरमाया कि सिफारिश करो, मैं तुम्हारी सिफारिश कबूल करूँगा और जो मांगोगी वो दूँगा। फिर उन्होंने जिन शख्सों की सिफारिश की उनके साथ बहुत कुछ सलूक किया और जो कुछ दाया ने मांगा उससे बहुत ज़्यादा दिया। तो ये था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक कि किस तरीक़े से अपनी बांदियों के साथ भी आप अच्छा सलूक रवा किया करते थे। तो हमें भी इस तरीक़े से अपने नौकर चाकरों के साथ भी, और अपने नौकर तो नहीं कहें बल्कि खादिमों के साथ अच्छा सलूक किया करें, इसलिए कि वो हमारे काम में हमारे मददगार होते हैं और एहसानमंद होते हैं, उनका एहसान हमें मानना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोस्तों की भी इज़्ज़त करते थे और उनको कभी न भूलते थे। रिवायत, एक दफ़ा एक बुढ़िया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बहुत ताज़ीम की। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका हाल पूछा गया तो फरमाया, ये खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की बहनें हैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी, पहली बीवी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा, उनकी बहनें थीं। वो ये खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की बहनें हैं और उनके पास आया करती थीं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा आपकी बीवी थीं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा उन्हीं की बेटी हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब रज़ी अल्लाह अन्हुम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई काम करने लगते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उस काम में शरीक हो जाते और उनकी मदद करते। रिवायत, एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र को गए। आपके बहुत से अस्हाब भी साथ थे। वो जब खाना पकाने लगे तो कोई
بکری ذبح کرنے لگا، کوئی اس کے صاف کرنے پر تیار ہوا۔ غرض اسی طرح سب نے ایک ایک کام اپنے ذمے لے لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں لکڑیاں لاؤں گا، چنانچہ ایسا ہی کیا۔ یہ بھی روایت ہے کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کنویں پر اپنے اصحابی کے ساتھ غسل کرنے لگے۔ یہ اصحاب ہونا چاہیے تھا، اصحابی نہیں۔ اصحاب کے ساتھ غسل کرنے لگے۔ انہوں نے ایک چادر کی آڑ آپ پر کر لی۔ جب آپ نہا چکے تو وہ صحابی، تو یہاں صحابی سمجھیے گا، الف کو کاٹ دیجیے گا۔ جب آپ نہا چکے تو وہ صحابی نہانے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کپڑا روک کر کھڑے ہو گئے کہ ان کو لوگوں سے آڑ میں کر دیں، یعنی پردہ کر دیں تاکہ وہ دکھے نہ نہاتے وقت۔ انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر میرے ماں باپ فدا ہو، میرے ماں باپ فدا ہو، ایسا نہ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ مانا، اور جب تک وہ غسل سے فارغ نہ ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پردہ کیے کھڑے رہے۔ غرض آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ایسے پسندیدہ تھے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی آپ کی تعریف قرآن مجید میں کی ہے۔ ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں تاکہ ہم سے خدا راضی رہے۔ لڑکو، تم اللہ تعالیٰ کی رضامندی کا طریقہ تو جان چکے، اب ہم ان چیزوں کا کچھ حال سناتے ہیں جو اس نے ہمارے واسطے پیدا کی ہیں، ذرا غور سے سنو اور یاد رکھو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا بیان چل رہا تھا جو یہاں مکمل ہوا، اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ، باندیوں کے ساتھ، غلاموں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسا سلوک کیا کرتے تھے، بھائیوں کے جیسا، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر۔ تو اسی طریقے کا سلوک ہمیں بھی اپنے بھائیوں کے ساتھ اور اپنے خادموں کے ساتھ، اپنے دکانوں پر کام کرنے والے لوگوں کے ساتھ بھی کرنا چاہیے، اور اپنے ماتحت لوگوں کے ساتھ کرنا چاہیے۔ اس وقت بالکل یہ نہ سوچیں کہ ہم انہیں پیسے دے رہے ہیں تو لہذا ہم جیسے چاہیں اسے گالم گلوچ کریں، الٹا سیدھا کہیں۔ یہ بالکل غلط اور نامناسب باتیں ہیں جن سے ہمیں احتراز کرنا چاہیے اور رکنا چاہیے۔ تو یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا بیان ختم ہوا۔ انشاءاللہ کل سبق نمبر 11 لے کر حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوق جو اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کے لیے پیدا فرمائی اور ہم خود اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، اور دنیا کی ساری، جہان کی ساری چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے پیدا فرمائی ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایک جگہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ لیکن اس کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا جہان میں انسانوں کے فائدے کے لیے بنائی ہیں، چاند، سورج، ستارے۔ تو یہیں پر اپنی بات کو ختم کرتے ہیں، اس امید کے ساتھ کہ آپ پڑھیں گے اور اسے عملی نمونے میں پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔